बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज ईद उल अज़हा का मुबारक मौका है और मेरी तरफ से आपको और आपके प्यारों को ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि आपके लिए, आपके अहले खाना के लिए, या जितने भी आपके अहलो अबाब हैं उनके लिए ये खुशियों भरी और बरकतों भरी ईद साबित हो। तो जनाब, आज की जो सबसे बड़ी खबर लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ईद का मौका है, आपने देखा कि आज भी वो सियासी बयानात जारी रहे और ईद के बाद भी अपने हलकों में बैठ के भी एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए गए। लेकिन एक बड़ी खुशखबरी ईद के मौके के ऊपर आई है और वो बड़ी खुशखबरी इस हवाले से है चूंकि पाकिस्तान के अंदर कोई भी एक दूसरे से बातचीत करने को तैयार नहीं है। जिस तरह खान साहब ने कहा नंबर्स अनब्लॉक जरूर किए, मैं बातचीत नहीं कर रहे, और ये तस्दीक की शेख रशीद ने। उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक है, इमरान खान किसी से बात नहीं कर रहे, लेकिन हां ये जरूर बात है कि बात करनी चाहिए, मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रहने चाहिए। खान साहब ने कहा हां ठीक है, मुज़ाकरात कर लेते हैं, बात कर लेते हैं, लेकिन सिर्फ एक बात के ऊपर, इलेक्शंस कब होंगे, उनमें शफाफियत कैसे बरकरार रखी जाएगी, उसके अलावा कोई और बात नहीं होगी। अब मैं आपको एक और खबर जो देना चाहता हूं वो ये है, इस सारे सिनेरियो के अंदर देखते हुए अब एक और हमारा दोस्त बिरादर मुल्क जो है वो दरमियान में आ गया है और वो मुल्क है सऊदी अरब। इस सारे मामले के अंदर सऊदी अरब की एंट्री हुई है और सऊदी अरब ने पाकिस्तान की कयादत को बुला लिया है। आप ये समझ लें या आप ये समझ लें कि कयादत को ऑन बोर्ड ले लिया है। अब सऊदी अरब का और पाकिस्तान का रिश्ता समझना आपको बहुत जरूरी है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा वो किस तरह खान साहब की मदद कर रहे हैं, किस तरह इस पूरे सिनेरियो के अंदर सऊदी अरब इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है और एंड रिजल्ट क्या है। यानी ये जो सारा कुछ मशक की जा रही है, क्या उसका कोई फायदा भी हमें होने वाला है, हमारा कोई क्राइसिस भी खत्म होगा या फिर यह सिलसिला जारी रहेगा। सऊदी अरब और पाकिस्तान के बड़े पुराने देरीना बरादराना ताल्लुकात हैं और ये ताल्लुकात इस किस्म के हैं कि हुकूमत कोई भी हो, हमारे ताल्लुकात उनके साथ ठीक रहते हैं क्योंकि हमारी इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात उनके साथ ठीक हैं और पाकिस्तान के अंदर मजमूई तौर पे सऊदी अरब के साथ एक कुर्बत है। आपने देखा कि जैसे ही इस हुकूमत ने इक्तदार संभाला तो सबसे पहले शहबाज शरीफ एक वफ्द लेके सऊदी अरब गए और सऊदी अरब जब वो गए वहां पे इन्होंने उनसे कहा कि हमें कुछ पैसे वैसे दें, जो पहले पाकिस्तान को ग्रांट की सूरत में कुछ पैसों की मद में हमारी वो मदद करते हैं, लेकिन उन्होंने टरखा दिया, इनकार कर दिया, बात नहीं बनी। उसके बाद मुत्तहिदा अरब अमारात चले गए और सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात मिलकर फैसला करते हैं। उन्होंने भी यही बात की कि नहीं, आईएमएफ के साथ जोड़ दिया। अब आईएमएफ के साथ जोड़ने वाली बात को आज भी राना सनाउल्लाह ने अपने शहर के अंदर बातचीत करते हुए कहा है कि हमें नाक की लकीरें निकलवाने के बाद भी आईएमएफ ने कर्जा नहीं दिया। आज 10 जुलाई है, आज पाकिस्तान के बजट को पेश हुए 1 महीना हो चुका है और अब मुज़ाकरात की तारीख निकालेंगे तो 2 महीने कम से कम हो चुके होंगे। 2 महीने के मुज़ाकरात के बावजूद भी बात नहीं बन रही। मैंने आपको बता दिया था आज से काफी दिन पहले कि 6 हफ्ते का एक प्लान उन्होंने दे दिया है कि इसके ऊपर अमल दरामद करे, अदरवाइज पैसे नहीं मिलेंगे। अब इस सारी सिचुएशन के दौरान आप ये समझ रहे होंगे कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान की बात नहीं सुन रहे थे। उसके बाद एक और कोशिश की गई और वो जनरल बाजवा साहब गए। जनरल बाजवा के जाने के बाद उन्होंने आला तरीन सिविल अवार्ड तो दिया, लेकिन जो हम चाहते हैं, हुकूमत रियासत चाहती है कि हमें कुछ माली मदद की जाए, नहीं कर रहे। यही सूरत हाल चीन की सिचुएशन की जानिब से है। अब तो खबर है कि आईएमएफ ने कहा है कि आपने चीन से पैसे नहीं लेने। अब इसका कितना हकीकत से ताल्लुक है ये तो हुकूमत को बताना चाहिए, इसके ऊपर कमेंट जरूर आना चाहिए। अब इस सारे सिनेरियो को समझते हुए गवर्नमेंट नहीं चल रही, ये गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पे फेल हो चुकी है। मैं आपको जाती तौर पे बताऊं, मैंने ईद का दिन गुजारा है, जितने लोगों से मेरी बात हुई है, मैं आपको यकीन और पूरे ईमान से यह बात कह सकता हूं कि जो तासुरात लोगों के हैं, जो जज्बात हैं, वो जिस तरह की बातें कर रहे हैं, हमने कभी इमेजिन भी नहीं किया था। और मैं आपको यह भी बताऊं कि वो उन किरदारों के बारे में बात कर रहे हैं जो सियासी नहीं हैं, उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन एक आम आदमी उसके बारे में खुल के बात कर रहा है, जो कि बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि ये जो सऊदी अरब की मदद और इमरान खान वाली मैं बात कर रहा हूं, मजमूई तौर पे मैंने आपको अब तक ये बताया है कि सऊदी अरब का ताल्लुक क्या है
اور سعودی عرب نے اس موجودہ حکومت کے ساتھ رویہ کیسے رکھا اور ان کا ٹریٹمنٹ ان کے ساتھ کیسا تھا. لیکن اب سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان کے اندر طاقتور حلقوں کو بھی خان صاحب کی شاہ سلمان کے صاحبزادے محمد بن سلمان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. آپ ہی جانتے ہیں وہ یہاں پہ آئے بھی تھے. اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کی اعلیٰ ترین قیادت کو آن بورڈ لیا ہے اور مذاکرات کے کوئی دور چل رہے ہیں, مشاورت آپ کہہ سکتے ہیں چل رہی ہے, اور بتایا گیا ہے کہ آئندہ 2 سے 3 روز مزید چلے گی. اب اس بارے میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان اس وقت سعودی عرب کے اندر موجود ہیں. گو کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ حج کے لیے گئے ہوئے ہیں, لیکن ان کی وہاں پہ سعودی وزیر مذہبی امور سے ملاقات بھی ہوئی ہے اور وہ سعودی حکومت کے مہمان ہیں. میرا خیال ہے کہ ان کی دعوت کے اوپر وہاں پہ گئے ہوئے. اب اس ساری کوشش کے دوران خبر یہ ہے جس کی شیخ رشید نے تصدیق کر دی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب لندن والا اور دبئی والے معاملات ہوئے تھے مشرف اور بی بی کے درمیان, تب بھی شیخ رشید نے ہی بھانڈا پھوڑا تھا. اب ان کے مطابق سعودی عرب کے اندر مشاورت چل رہی ہے اور اگلے 2 سے 3 روز بہت امپورٹنٹ ہیں. شیخ رشید کے مطابق سب چیزیں فائنل ہو چکی ہیں, سب کا اتفاق ہو چکا ہے. صرف ایک شخص ہے جو ابھی تک بات نہیں مان رہا, ضد اور انا کا. اب اس کو وجہ کیا؟ وہ ہے نواز شریف. اب آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ جناب شاید نواز شریف کو وہ اصولی طور پہ ڈٹ گئے ہیں کہ نہیں جناب یہ نہیں ہونا. نہیں, میں اس کی وجہ بتا دیتا ہوں. چونکہ نواز شریف جس طرح مشرف کو کہا گیا واپس آ جائے, نواز شریف کو واپس بلا لیتے ہیں. نواز شریف کی واپسی پاکستان میں نہیں ہو پا رہی, ایک بات. دوسری بات, نواز شریف کی ضد بنی ہوئی ہے کہ یہ گورنمنٹ گئی, عمران خان تو پہلے ہی گراؤنڈ کے اوپر قابو نہیں ہو رہا. تو اب پھر اس کا مطلب ہے عمران خان تو کامیاب ہو گیا, عمران خان کے تو مطالبات مان لیے. سعودی عرب جیسے دوست میوچل کردار ادا کرتے ہیں. اور اس کا ایک اور بھی مطلب ہے کہ پاکستان میں طاقتور حلقوں کو یہ احساس ہو گیا کہ باتیں آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہیں, تو کسی اور دوست کو کہا گیا کہ آپ مہربانی کریں, ان کو بھی بٹھائیں, مسئلے کا حل نکالیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 17 جولائی تک چیزیں بہت زیادہ کلیئر ہو چکی ہوں گی. سعودی عرب جو کوشش کر رہا ہے, جس کے اوپر مولانا فضل الرحمان, زرداری صاحب اور شہباز شریف, ان سب کا اتفاق ہو چکا ہے مائنس نواز شریف. نواز شریف کی ابھی بات نہیں بنی اس سارے سینیریو کو. ظاہر بات ہے وہ اپنے لیے کوئی پیکج چاہ رہے ہوں گے, ابھی پیکج ان کو ملے گا تو معاملہ تھوڑا سا ہو سکتا ہے تبدیل ہو جائے. اب اس کے بعد خان صاحب بھی 17 جولائی والی بات اس لیے بھی ضروری ہے چونکہ 20 سیٹوں کے اوپر الیکشنز ہیں اور گراؤنڈ کے اوپر شیخ رشید کی زبان میں کوئی خلائی یا فضائی موسم تبدیل نہ ہوا تو تحریک انصاف واضح برتری کے ساتھ جیت کے پنجاب کی حکومت بنا لے گی. اس کے بعد تو ان کا ویسے ہی چلنا ناممکن ہو جائے گا. اب اس سارے سینیریو کے دوران سچویشن ایک اور تبدیلی ذرا دیکھیے کہ 17 جولائی والا معاملہ, آج شہباز شریف نے ایک بڑا اہم رابطہ کیا ہے. اور رابطہ کس سے کیا ہے؟ وہ تحریک انصاف سے کیا, اگر میں سادہ اور آسان لفظوں میں بتاؤں, اور وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر عارف علوی سے رابطہ کیا گیا ہے. اور یہ وہی آغاز ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سعودی عرب اور سارا کچھ. ظاہراً یہ کہا گیا ہے کہ عید کی مبارکباد دی ہے, ٹھیک ہے مان لیتے ہیں, لیکن کچھ پس پردہ معاملات بھی ہوتے ہیں اور یہ ان میں سے ایک مثال ہے. اب میں آپ کو ایک اور خبر دوں. فواد چوہدری کہہ رہے تھے کہ کراچی کے اندر وہ جو روشنیوں کا شہر تھا, اس ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی جو دونوں گورنمنٹ میں ہیں, پیپلز پارٹی تو سالوں سے گورنمنٹ میں ہے, ایم کیو ایم چلیں وفاقی گورنمنٹ کا پچھلا بھی پارٹ تھی, اس گورنمنٹ کا بھی پارٹ ہے, اب سندھ حکومت کا بھی اتحادی ہیں, لیکن کراچی کا آپ نے حال دیکھا. لیکن یہ جو کراچی کے ساتھ ان کے نام کے اوپر ووٹ خریدنے, وزارتیں خریدنے والے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے اس بات کے اوپر ہے کہ فاروق ستار کو جی ہم عید کے بعد معاملات طے ہو جائیں گے. اس سے ان کو خطرہ کیا ہے؟ ان سب کو وہاں پہ بھی عمران خان خطرہ ہے, وہاں پہ ان کو کاؤنٹر کرنا ہے. تو کوئی کہہ رہا ہے بابر غوری کو لانچ کیا جا رہا ہے, کبھی کوئی کہتا ہے کہ فاروق ستار کو لانچ کیا جا رہا ہے, لیکن بات نہیں بن رہی. آپ کی پرفارمنس آن گراؤنڈ بتا رہی ہے کہ آپ ناکام ہو چکے ہیں, آپ کی گورنمنٹ نہیں چل رہی. اور پھر شیخ رشید کی زبانی ایک معصوم سا تو مطالبہ ہے, الیکشن کروا دو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.